बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। नाजरीन, मैं हूँ अरश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, पाकिस्तान और इस्लामाबाद से कुछ अहम खबरें। सबसे पहली खबर जो मखसूस नशिस्तों के बारे में है उसका जायज़ा लेते हैं। मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक नज़रसानी का केस पेशावर हाई कोर्ट का फैसला बरकरार रखा गया है और पीटीआई तहरीक इंसाफ को इन मखसूस नशिस्तों से महरूम कर दिया गया है। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मखसूस नशिस्तें देने के फैसले के खिलाफ नज़रसानी दरख्वास्त मंजूर कर ली। पीटीआई फैसले के बाद मखसूस नशिस्तों से महरूम हो गई। अदालत उज़्मा के आईनी बेंच ने नज़रसानी दरख्वास्तों पर फैसला दिया और जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने मुख्तसर फैसला सुना दिया, जिसके मुताबिक मखसूस नशिस्तें नून लीग, पीपी और दीगर जमातों को मिलेंगी। सुप्रीम कोर्ट में नज़रसानी दरख्वास्तों पर आज 17वीं समाअत थी। सुप्रीम कोर्ट के 6 जजेस के मुकाबले में 7 जजेस की अक्सरियत ने नज़रसानी दरख्वास्तें मंजूर कर ली। सुप्रीम कोर्ट ने नज़रसानी दरख्वास्तों पर 7 जजेस में जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस मुसर्रत हलाली, जस्टिस नईम अख्तर अफगान, जस्टिस शाहिद बलाल, जस्टिस हाशम काकड़, जस्टिस आमर फारूक, जस्टिस अली बाकर नजफी शामिल हैं। फैसले में जस्टिस हसन अजहर रजवी और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने मशरूत तौर पर नज़रसानी दरख्वास्त मंजूर की, जबकि जस्टिस जमाल मंदोखेल अपने मरकजी केस के फैसले पर कायम रहे। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस हसन अजहर रजवी ने अक़लियती फैसले में कहा कि इलेक्शन कमीशन रिकॉर्ड देख कर तय करे किसकी कितनी मखसूस नशिस्तें बनती हैं। आज की समाअत के दौरान जस्टिस सलाउद्दीन मनहूर ने केस सुनने से माजरत की, जबकि पहले ही आईनी बेंच से जस्टिस आयशा मलक और जस्टिस अकील अब्बासी अलग हो गए थे। इससे कबल सुप्रीम कोर्ट के 13 रुकनी फुल कोर्ट ने 12 जुलाई 2024 को 8 जजेस की अक्सरियत से नशिस्तें पीटीआई को दी थी। इस फैसले के खिलाफ नून लीग और पीपी ने इलेक्शन कमीशन में नज़रसानी दरख्वास्तें दायर की। केस के दौरान सुन्नी इत्तेहाद के कौंसिल की तरफ से फैसल सदीकी और हामिद खान ने दलाइल दिए, जबकि पीटीआई की जानिब से सुलेमान अकरम राजा पेश हुए, जबकि इलेक्शन कमीशन, नून लीग और पीपी अपनी तहरीरी मारूजात जमा कराई। समाअत के एख्तिताम पर पीटीआई रहनुमा कमल शाहजोब रोस्टम पर आ गई और कहा कि मेरे 2-3 नकात हैं, वो गोश गुजार करना चाहती हूँ। इस पर जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा कि यह फैसला आपने क्यों लिया कि आप सुन्नी इत्तेहाद में जाएं। कमल शाहजोब ने जवाब दिया कि कागजात नामजदगी जमा कराने की आखिरी तारीख को बल्ला छीना गया। 13 जनवरी को हमारे कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए। नाजरीन, जैसा कि मैं पहले कह चुका हूं कि ये सिर्फ और सिर्फ एक मिली भगत है। जैसा कि 13 रुकनी फुल कोर्ट ने 12 जुलाई 2024 को 8 जजेस की अक्सरियत से नशिस्तें पीटीआई को दी जा चुकी थी, लेकिन उसके बावजूद इलेक्शन कमिश्नर ने इस पर अमल नहीं किया, और क्योंकि ये प्रोग्राम एस्टेब्लिशमेंट सेट कर चुकी थी कि हम 26वीं तरमीम लाएंगे, उसमें अपनी मर्जी के जजेस बैठाएंगे,
ان ججز سے اپنی مرضی کے فیصلے لیں گے اور یہ مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو نہیں دیں گے اور ان سے چھین کر نون لیگ کو 2/3 اکثریت میں لائیں گے اور اس کے بعد 26 میں کے بعد 27ویں ترمیم کی جائے گی اور 27ویں ترمیم کے بعد 28ویں ترمیم بھی کی جا سکتی ہے۔ اب 26ویں ترمیم تو یہ لوگ کر چکے اور اپنی مرضی کے فیصلے بھی یہ لوگ لے رہے ہیں۔ اب 27ویں ترمیم میں یہ جنرل، پہلے جنرل، بعد میں فیلڈ مارشل، اب یہ فیلڈ مارشل صاحب وردی میں 27ویں ترمیم لا کر صدر کا عہدہ بھی اپنے پاس رکھنا چاہتے ہیں۔ دوسری طرف یہ ان ہاؤس تبدیلی کے لیے بھی سرگوشیاں کی جا رہی ہیں۔ اگر سیالکوٹ کا ککڑ جو فارم 47 کی پیداوار ہے وہ بھی یہ نظریں لگائے بیٹھا ہے کہ وزیر اعظم کی کرسی اسے مل جائے اور شہباز شریف کو گھر بھیج دیا جائے، یا صادق صاحب بھی اپنی گوٹیاں لڑانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور تیسرا جو پہلے دن سے ہی، الیکشن سے پہلے ہی اپنی کمپین کرنے والا، وہ نہ عورتوں میں نہ مردوں میں، جو بلاول بھٹو کہیں یا بلاول زرداری کہیں یا بلو رانی کہیں، وہ بھی اس دوڑ میں شامل ہے۔ اب ان ہاؤس تبدیلی کے ساتھ ساتھ یہ لوگ اس جرنل، اس فیلڈ مارشل اور مستقبل کے صدر صاحب کو پاکستان کا مکمل کنٹرول دینا چاہتے ہیں اور اس کے لیلے بن کر پاکستان پر حکومت کرنا چاہتے ہیں۔ اب مجھ جیسا حقیر پی ٹی آئی کا ورکر صرف یہ دعا کر سکتا ہے کہ خدا اس جرنل، اس فیلڈ مارشل اور ان چوروں کو اتنی لمبی عمر دے کہ جس طرح اتا ترک مرگ بستر پر مرا تھا ویسے ہند کی بھی موت آئے، جس طرح انہوں نے پاکستان کی عوام کو، پاکستان کا ستیہ ناش کیا ہے، اسی طرح ان کے خاندانوں کا بھی ستیہ ناش ہو۔ خدا کرے کہ انہیں ایسی بیماری لگے کہ جس کا علاج اس دنیا میں تو کیا آخرت میں بھی انہیں نہ ملے۔ یہ موت مانگیں لیکن ان کو موت نہ آئے۔ یہ ججز مرنے کے بعد بھی دنیا کے لیے عبرت کا نشان بنے، جیسے فرعون بنا، کیونکہ انہوں نے غداری کی قرآن سے، انہوں نے غداری کی انصاف سے، انہوں نے غداری کی پاکستان سے۔ میرے پاکستانیوں، صرف ایک رستہ رہ گیا ہے عمران خان کو باہر لانے کے لیے، پاکستان کو بچانے کے لیے، اور وہ رستہ انقلاب بنگلہ دیش اور سری لنکا کا رستہ۔ تیسرا رستہ کوئی بھی نہیں۔ اگر اب بھی نہیں جاگو گے تو پاکستان میں آنے والی تمہاری نسلیں کبھی خوشحالی نہیں دیکھ سکیں گی۔